الله الرحمن الرحيم وأما بنعمة ربك فحدث آمنت بالله صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين المكين المعين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. ऑपरेटर साहब माइक बहुत अच्छा बज रहा है, थोड़ी सी और आप मेरे लिए आवाज बढ़ा दें. हजरात, दारुल उलूम सलमानिया मुस्लिम यतीम खाना का ये अजीमुश्शान रूह परवर इजलास जो हर साल अपनी रिवायती शान और शौकत के साथ होता है, पीरे तरीक़त रहबरे राहे शरीयत गुले गुलजारे नक्शबंदियत हजरत अल्लामा अलहाज अशाह मुफ्ती गुलाम हैदर साहब क़िबला क़ादरी मद्दज़िल्लहुल नूरानी किताबत मोहब्बत पर आप हर साल परवाने की तरह आते हैं. यकीनन ये आपका आना मुस्लिम यतीम खाना से और बानी मुस्लिम यतीम खाना से मोहब्बत की सबूत है. हजरात, वो खतीब जो आज पूरे मुल्क हिंदुस्तान ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया में गाज़ी मिल्लत शहंशाह खिताबत ताजदार अक़लीम सुखन अल्लामा गुलाम रसूल फरियावी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, जिन्हें आप सुनने के लिए बेचैन हैं, आ चुके हैं. इंतजार आपको नहीं करना है. बड़े बड़े शोरा, बड़े बड़े खुतबा स्टेज पर रौनक अफरोज हैं. वक्त बहुत मुख्तसर है, इसलिए मैं सबका तारुफ नहीं करा पाऊंगा, लेकिन आगे बगैर किसी तमहीद व ताख़ीर के अपनी और सारी कायनात के मरकज़ी अक़ीदत गुंबद खजरा में आराम फरमाने वाले प्यारे आका, हम गरीबों के गमगुसार शफ़ीए रोज़े शुमार सैयदे अबरारो अख़ियार जनाबे मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक और मोहतरम बारगाह में झूम कर दुरूद पाक का हदिया पेश कर लीजिए. पढ़िए अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना शफ़ीना मौलाना मुहम्मदिन बारिक वसल्लिम सलातन दाइमन अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि. एक सवाल का जवाब दीजिए. अरबाबाने सहाफत भी यहाँ बैठे हैं, आपसे एक सवाल का जवाब मैं चाह रहा हूँ. शाम से आप बैठे हैं, नाते पढ़ी जा रही हैं, तकरीरें हो रही हैं, ये सब जो हो रहा है आपको अच्छा लगा? जरा दोनों हाथों को उठाइए, कितने लोगों को अच्छा लगा? सुभान अल्लाह. जो मेरे बड़े भाई लोग खड़े हैं, अच्छा नहीं लगा? तो यहाँ से वहां तक जितने दीवाने हुसैन हैं और जिनका अकीदा है कि हुसैन आज भी अपने दीवानों को देख रहे हैं, एक भी हाथ नीचे न रहे, दोनों हाथों को हवाओं में बुलंद कीजिए और एक बार बोल दीजिए या हुसैन. अब तक जो हुआ वो आपको अच्छा लगा? झूम के अच्छा लगा? क्यों अच्छा लगा? आते हैं पूछ के घरे से. बड़ी अच्छी नकाबत आप नकीब आज़म हिंदुस्तान अल्लामा ज़ियाउल मुस्तफ़ा मदनी से सुन रहे थे, और एक वो नकीब हमारे बगल में बैठे हैं जिनके तारुफ की जरूरत ही नहीं है. क्यों अच्छा लगा? हम बता दें, इसलिए कि आपका दिल अच्छा है. सुभान अल्लाह. मचल के हजरात, जिसका दिल अच्छा होता है उसे जिक्र मुस्तफा अच्छा लगता है. जिसका दिल अच्छा होता है उसे जिक्र खुदा अच्छा लगता है. इसलिए कि हम गरीबों के गमगुसार
मदीने के ताजदार यानी अहमद मुख्तार हमारे और आपके नबी अहमद मुस्तफा मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, ए दुनिया वालों, इंसान के जिस्म में गोश्त का एक ऐसा लोथड़ा है कि अगर वो लोथड़ा बिगड़ जाए तो जिस्म का सारा सिस्टम बिगड़ जाता है। हाथ है मगर खराब है, पैर है मगर खराब है, आंख है मगर खराब है, जबान है मगर खराब है, जिस्म के सारे वजूद हैं मगर सब खराब है। लेकिन मेरे नबी फरमाते हैं, ए दुनिया वालों, जिस्म के गोश्त का वो लोथड़ा अगर सही हो जाता है तो नबी फरमाते हैं इंसान की आंख भी ठीक है, उसका कान भी ठीक है, उसकी जबान भी ठीक है, उसकी आंखें भी सलामत है, दस्तों बाजू भी सलामत है, पैर की ताकत भी सलामत है। अब शफीए महशर कॉन्फ्रेंस में दीवानों की तरह आने वालों, नदीमुज़्ज़मा का एक पैगाम अपने तख्तिए दिल पर नोट कर लो। गोया मेरे नबी पूरी दुनिया को मिजाज दे रहे हैं, हे दुनिया वालों, जिसका दिल अच्छा होता है उसे जिक्र मुस्तफा अच्छा लगता है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत शफीए महशर कॉन्फ्रेंस, नारे तकबीर और अगर इसे देखना चाहते हैं तो आइए सीधे आपको मक्का की सरजमीन पर ले चलता हूँ और आपको एक मिजाज देना चाहता हूँ। मक्का में एक दिल अच्छा हुआ, अबू बकर सदाकत के ताजदार बनकर चुके हैं। उसी मक्का में एक दिल अच्छा हुआ, फारूक आजम अदालत के ताजदार बनकर चुके हैं। उसी मक्का में एक दिल अच्छा हुआ, उस्मान गनी शहंशाह सखावत बनकर चुके हैं। उसी मक्का में एक दिल अच्छा हुआ, मौलाए कायनात हैदर कर्रार शहंशाह शुजाअत बनकर चमके। आओ पलट कर करबला के मैदान में जब एक दिल अच्छा हुआ तो मेरा हुसैन शहीदाने वफा का इमाम, मेरा हुसैन शहीद आजम बनकर चमका। और आओ बगदाद में जब उसी बगदाद में एक दिल अच्छा हुआ तो मेरा अब्दुल कादिर गौसे आजम वलियों का शहंशाह बनकर चमका। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत अल्लामा नदीमुज़्ज़मा साहब किबला शफीए महशर कॉन्फ्रेंस, नारे तकबीर, नारे रिसालत। झूम के दोनों हाथों को आवाज में उठाकर एक बार बोल दीजिए या रसूल अल्लाह। अब हजरत आइए पलट कर हिंदुस्तान की सरजमीन पर, इस हिंदुस्तान में भी एक दिल अच्छा हुआ, जिसका दिल अच्छा हुआ उसे अताए रसूल हिंदल वली ख्वाजा गरीब नवाज के नाम से जाना गया। अब आइए नदीमुज़्ज़मा एक मिजाज देना चाहता है, फिर पलट कर मक्का चलिए। उसी मक्का में एक दिल खराब हुआ था, अबुल हेदम अबू जहल के नाम से जाना गया। उसी मक्का में एक दिल खराब हुआ, कोई अबू लहर के नाम से पहचाना गया। उसी मक्का में एक दिल खराब हुआ, कोई उतबा के नाम से जाना गया, कोई शैबा के नाम से जाना गया। अरे मेरे मिल्लत के
नारे रिसालत। वाह वाह बहुत अच्छे, सुभान अल्लाह सुभान उनके अल्लाह। पूरा मजमा बाबा से बुलंद बोल दीजिए या रसूल अल्लाह, और प्यार से पूरा मजमा या रसूल अल्लाह। वाह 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 बहुत साथ आइए, आज शफीए महशर कॉन्फ्रेंस से एक पैगाम लेकर जाइए। आज हमारे मुआशरे में बहुत सारी खराबियां आ गई हैं। आज हम इस्लाम से दूर हो रहे हैं, आज हम निज़ाम इस्लाम से दूर हो रहे हैं, आज हमारी जिंदगी नबी के मोहब्बत से दूर हो रही है। आज बदअकीदगी हमारे सीनों में घर बनाती नजर आ रही है। ए मेरे मिल्लत के गुर्जर मुसलमानों, आखिर ऐसा क्यों हो रहा है? हमें सोचने की जरूरत है, मुहासबा करने की जरूरत है। और जब हम सोचते हैं तो हमें वो जमाना याद आता है कि एक कैदी है जिसका नाम समामा बिन असाल है। कैदी बनाकर मुस्तफा की बारगाह में लाया गया है, मस्जिद नबवी के सुतून से बांध दिया गया है। हजरात, कैदी मस्जिद नबवी के सुतून से बंधा हुआ है। पैगंबर हुजरे से तशरीफ लाते हैं, समामा नबी के आने को देख रहा है, नबी के जाने को देख रहा है, नबी के उठने को देख रहा है, नबी के बैठने को देख रहा है। मेरे पैगंबर जब मस्जिद में आते हैं, इरशाद फरमाते हैं, ए समामा तेरा क्या हाल है? समामा कहता है, या रसूल अल्लाह मैं खैरियत से हूँ। मेरे नबी इरशाद फरमाते हैं, ए समामा बता तेरे साथ क्या सलूक किया जाए? समामा अर्ज करता है, या रसूल अल्लाह अगर आप मुझे कत्ल करेंगे तो यकीनन एक ऐसे इंसान को मारेंगे जो वाकई कत्ल का मुस्तहिक है। और या रसूल अल्लाह अगर आप जान बख्श देते हैं तो ए मेरे नबी आप जितनी दौलत चाहे समामा देने के लिए तैयार है। मेरे नबी खैरियत पूछते हैं, फिर वापस तशरीफ ले जाते हैं। दूसरा दिन आता है, मेरे नबी फिर वही सवाल फरमाते हैं, समामा तेरा क्या हाल है? बोल तेरे साथ क्या सलूक किया जाए? समामा फिर वही जवाब देता है, या रसूल अल्लाह अगर आप मुझे कत्ल करते हैं तो यकीनन आप ऐसे इंसान को कत्ल करेंगे जो वाकई कत्ल का मुस्तहिक है। और अगर मेरी जान बख्श देते हैं तो आपका मेरे ऊपर एहसान होगा। मेरे नबी जवाब सुनते हैं, फिर वापस तशरीफ ले जाते हैं। तीसरा दिन आता है, फिर मेरे नबी वही सवाल करते हैं, ए समामा तेरे साथ क्या किया जाए? हजरात, जब मेरे नबी ने पूछा है, कैदी मचल जाता है, अर्ज करता है, या रसूल अल्लाह अगर आप कत्ल करेंगे तो एक ऐसे इंसान को कत्ल करेंगे जो वाकई कत्ल का मुस्तहिक है। लेकिन ए नबी ये नाज़े रहमत, अगर आप समामा की जान बख्श देते हैं तो यकीनन आपका मेरे ऊपर एहसान होगा। ए मेरे मिल्लत के गुर्जर मुसलमानों, ये वही समामा है जो ये कहता है, ए नबी आपका चेहरा तमाम चेहरों में सबसे बुरा है। ये वही समामा है जिसके ज़बान की
مسلک اعلیٰ حضرت علامہ ندیم الزمان صاحب قبلہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت کے جھوم کے پورا مجمع حسین کے نام پر یا حسین. جن لوگوں کا عقیدہ ہے حسین دیکھ رہے ہیں ایک بھی ہاتھ نیچے نہ رہے. ایک بار اور مچل کے یا حسین اور پیار سے یا حسین یا حسین. حضرات اب یہیں پہ اپنے ذہن کو ٹرن دیجئے. بیٹھ جائیے. حضرات اب سنیے. جب تک ثمامہ مصطفیٰ کے قریب نہیں ہوئے تھے, جب تک اسلام کی دولت سے مشرف نہیں ہوئے تھے, ثمامہ کی زبان کی بولی کچھ اور تھی, لیکن جب قدم ناز مصطفیٰ میں آ گئے ہیں تو اب وہی ثمامہ بولتے ہیں یا رسول اللہ. اب دنیا کے تمام چہروں میں سب سے اچھا کوئی چہرہ لگتا ہے تو اے نبی آپ کا چہرہ ہے. اے میرے نبی دنیا کے تمام دھرم میں اگر کوئی دھرم سب سے اچھا لگتا ہے تو اے میرے نبی آپ کا دین ہے. دنیا کی تمام کتابوں میں سب سے اچھی کوئی کتاب لگتی ہے تو اے نبی وہ کوئی اور کتاب نہیں بلکہ جو کتاب قرآن مقدس کی شکل میں آپ پر نازل ہوئی ہے وہی کتاب سب سے اچھی کتاب. سبحان اللہ سبحان اللہ. ذرا ذہن کو قریب کیجئے. آج ہم اسلام سے دور ہو رہے ہیں, نبی کی محبت سے دور ہو رہے ہیں, اسلام کی تعلیم سے دور ہو رہے ہیں, نمازوں سے دور ہو رہے ہیں, روزے سے دور ہو رہے ہیں, ماں باپ کی نافرمانی سے دور ہو رہے ہیں. وجہ یہ ہے کہ ہمارے دلوں میں جیسی محبت رسول ہونی چاہیے اس محبت میں کمی ہوتی جا رہی ہے. جب یہ طاقت مضبوط ہو جائے گی تو ندیم الزمان ڈنکے کے چوٹ پر کہتا ہے کہ دنیا والوں محبت رسول کی بنیاد پر قلت میں رہنے کے باوجود دیکھ مکہ کی تاریخ, دیکھ یثرب کی تاریخ, دیکھ جنگ بدر و حنین کا منظر, دیکھ کربلا کی تاریخ. یہ تاریخیں صرف تاریخ نہیں ہے بلکہ تیرے لیے پیغام ہے پیغام, تیرے لیے ایک آئینہ ہے آئینہ. وہ آئینہ آج بھی تیرے سامنے ہے کہ ان لوگوں نے اگر قلت میں رہنے کے باوجود نظام دنیا بدل دیا تھا, دنیا کا نقشہ بدل دیا تھا, تو وہ کوئی اور طاقت نہیں تھی, محبت رسول کی طاقت تھی. آپ بھی اگر چاہتے ہو زمانہ ہمارے ٹھوکر پہ رہے, رسول سے محبت مضبوط کر لے, اپنے دلوں کو محبت رسول کا مدینہ بنا لے. اور حضرات ویسی محبت کرو, ویسی محبت کرو جیسی محبت صحابہ کرام کیا کرتے تھے. سبحان اللہ. عشق کا انداز ایسا ڈھونڈو جیسا صحابہ کرام ڈھونڈتے تھے. حضرات آخری بات عرض کر دوں, صرف 30 منٹ کا ٹائم مجھے دیا گیا ہے. نعت بھی میں پڑھ سکتا ہوں لیکن نہیں پڑھوں گا. پورا مجمع جھوم کے عشق کا انداز سنا دیتا ہوں. دیکھ نبی سے پیار کیسے کیا جاتا ہے, دیکھ نبی سے عشق کیسے کیا جاتا ہے, دیکھ دلوں کو محبت رسول کا مدینہ کیسے بنایا جاتا ہے. پورا مجمع عکاشہ کے نام پہ بول دو سبحان اللہ. اور جھوم کے دونوں ہاتھ ہواؤں میں اٹھے ایک بار بول دو یا رسول اللہ. حضرات آؤ پلٹ کے مدینہ کی سرزمین پر میرے نبی کے ظاہری حیات کے آخری ایام میں, اور میرے نبی کی شان ایسی کہ جب پیغمبر مسجد میں آ رہے ہیں تو میرے نبی کا ایک ہاتھ حضرت علی کے کاندھے پہ ہے اور میرے نبی کا دوسرا ہاتھ حضرت فضل کے کاندھے پر ہے. نقاہت ایسی ہے, کمزوری ایسی ہے, لیکن نبی فرماتے ہیں بلال مدینے کی گلیوں میں صدا لگا دو, میرے جتنے چاہیے والے ہیں جمع ہو جائیں.
آج نبی تمہیں کچھ وصیت کرنا چاہتا ہے، آج کونین کے پیغمبر تجھے کوئی دولت دینا چاہتے ہیں۔ حضرت بلال نبی کا حکم پا کر مسجد مدینے کی گلیوں میں گھوم رہے ہیں، اور جیسے ہی حضرت بلال کی آواز صحابہ کرام کے کانوں میں پہنچی ہے، سارے عشاق رسول ایک ہجوم کی شکل میں، دیوانوں کی صورت میں مسجد نبوی میں کھچا کھچ بھرے نظر آ رہے ہیں۔ حضرات مجھے کہنے دو، اب صحابہ کی بھیڑ میں میرے پیغمبر تشریف فرما ہے، ارشاد فرماتے ہیں، کچھ نصیحتیں دیتے ہیں، کچھ فصیح و بلیغ خطاب فرماتے ہیں، اس کے بعد ایک آخری بات جو ارشاد فرماتے ہیں، یقیناً اسے تخت یہ دل پر لکھنے کے قابل ہے۔ اے دنیا والو، آج ہم دن رات کتنے حقوق کی پامالی کرتے ہیں، شوہر بیوی کے حقوق کی پامالی کر رہا ہے، بیٹا ماں باپ کے حق کو مار رہا ہے، پڑوسی کے حق کو مار رہا ہے، لیکن حقوق کی پاسداری کیسے کی جاتی ہے؟ اگر یہ سیکھنا چاہتے ہو تو نبی کی بارگاہ میں آؤ، نبی کی بارگاہ کرم میں آؤ، نبی کے آستانے پر آؤ۔ میرے پیغمبر فرماتے ہیں، اے میرے غلاموں، آج تم میں جس کسی کا مجھ پر جو بھی حق ہو وہ اپنا لے لے۔ جھوم کے پورا مجمع سبحان اللہ کہہ دیجئے۔ جیسے ہی میرے نبی نے فرمایا، آج جس کسی کا مجھ پر جو حق ہو وہ لے لے۔ ایک صحابی کھڑے ہوئے عرض کرتے ہیں، یا رسول اللہ، میرا 3 درہم آپ پر ہے۔ پیغمبر فرماتے ہیں، انہیں 3 درہم دے دیا جائے۔ حضرت عباس نے 3 درہم دے دیے۔ اس کے بعد پھر میرے نبی نے فرمایا، اور کسی کا حق مجھ پر ہے تو لے لے۔ اتنے میں ایک عاشق صادق حضرت اوکاشا کھڑے ہوئے۔ اوکاشا کے نام پر ایک بھی ہاتھ نیچے نہ رہے۔ اے شفیع معیشت کانفرنس میں آنے والوں، محبت کا انداز دے رہا ہوں، نبی سے پیار کا سلیقہ دے رہا ہوں۔ پورا مجمع دونوں ہاتھوں کو اٹھائیے، اوکاشا کے نام پر بول دیجئے سبحان اللہ۔ کھڑے ہوئے عرض کرتے ہیں، یا رسول اللہ، میرا بھی ایک حق ہے آپ پر۔ میرے نبی فرماتے ہیں، اوکاشا بتا تیرا کیا حق ہے؟ حضرت اوکاشا عرض کرتے ہیں، یا رسول اللہ، جنگ تبوک کے موقع پر آپ نے میری پشت پر ایک کوڑا مارا تھا، آج اسی کوڑے کا بدلہ لینا چاہتا ہوں۔ اے میرے ملت کے غیور مسلمانوں، ذرا اپنے دل پر ہاتھ رکھ لینا اور اپنی حسرتوں کو، اپنے امنگوں کو کنٹرول میں رکھنا۔ ذرا دیکھ، آپ ایک عاشق رسول ہے، آپ کہو گے ارے کیسا عاشق رسول ہے، کیسا صحابی رسول ہے کہ نبی سے مار کا بدلہ لینا چاہتے ہیں۔ مگر اوکاشا کی زندگی دیکھو، اوکاشا کھڑے ہوتے ہیں، عرض کرتے ہیں، یا رسول اللہ، جنگ تبوک کے موقع پر آپ نے جو میری پشت پر کوڑا مارا تھا، آج اسی کوڑے کا بدلہ لینا چاہتا ہوں۔ پیغمبر ارشاد فرماتے ہیں، اے سلمان جا، حجرہ فاطمہ میں وہ کوڑا موجود ہے، اسے لے آ۔ حضرت سلمان فاطمہ کے دہلیز کرم پہ پہنچے ہیں اور عرض کرتے ہیں، اے شہزادی رسول اللہ نے وہ کوڑا منگوایا ہے جسے جنگ تبوک کے موقع پر استعمال کیا گیا تھا۔ اے میرے ملت کے غیور مسلمانوں، حضرت فاطمہ عرض کرتی ہے، ارشاد فرماتی ہے، اے سلمان، آخر بات کیا ہو گئی ہے کہ نبی اتنے کمزور ہیں، نبی کی ظاہری حیات کے آخری ایام ہے، مگر میرے نبی کوڑا منگوا رہے ہیں۔ سلمان نے پورا واقعہ بتا دیا۔ حضرت فاطمہ رونے لگتی ہے۔ سلمان کوڑا لے کر کے بارگاہ رسول میں پہنچتے ہیں اور نبی کے پاس لا کر رکھ دیتے ہیں۔ اس کے بعد میرے پیغمبر فرماتے ہیں، اے اوکاشا، لے یہ کوڑا اپنے ہاتھ میں لے اور نبی سے بدلہ لے لے۔ حضرات جیسے ہی میرے نبی نے فرمایا، صدیق اکبر چیخ پڑے، اے اوکاشا، میرے نبی سے بدلہ نہ لے، ایک کوڑے کے بدلے میں صدیق کے پشت پر تو چاہے تو 500 کوڑے مار لے۔ حضرات عمر کھڑے ہو گئے، ایک کوڑے کے بدلے میں 500 کوڑے عمر کی پشت پہ مار لے۔ نبی کے نواسے حسین ایک طرف کھڑے ہو گئے، اے اوکاشا، نبی نہیں ہے، اے اوکاشا، نبی کمزور ہے، میرے نبی سے بدلہ نہ لو۔ ایک کوڑے کے بدلے میں جتنے کوڑے چاہ، حسن و حسین کے پشت حاضر ہیں، لیکن اوکاشا بزید ہے، نہیں صدیق اکبر، آپ سے بدلہ نہیں لوں گا۔ اے فاروق اعظم، آپ سے بدلہ نہیں لوں گا۔ اے میرے مقدس رسول کے نواسے، آپ سے بدلہ نہیں لوں گا۔ حضرات میرے نبی
रसूल अल्लाह। जरा देखिए हजरत ओकाशा की मोहब्बत, जरा देखिए हजरत ओकाशा का प्यार। हजरत ओकाशा कहते हैं या रसूल अल्लाह, ओकाशा आपसे बदला नहीं लेना चाहता था, बल्कि आपके जिस्म अक़दस से अपने जिस्म को मस करना चाहता था। जब भी तो बरेली के ताजदार, हम सुन्नियों के इश्क और ईमान के निगहबान इमाम अहमद रजा खान पुकार उठे, कौन देता है देने को मुंह चाहिए, अरे कौन देता है देने को मुंह चाहिए, देने वाला है सच्चा हमारा। हज़रात, यतीम खाना आपका यतीम खाना है, ये मदरसा आपका मदरसा है। इससे अपनी मोहब्बत हमेशा वाबस्ता रखिए और यहाँ से एक पैगाम लेकर जाइए कि आज जो दीन से दूरी हमारी बन रही है, शरीयत से दूरी हमारी बन रही है, वाहिद यही वजह है कि हम मोहब्बत रसूल से दूर होते नजर आ रहे हैं। इसलिए सबसे पहले अपने दिल को मोहब्बत रसूल का मदीना बनाइए। इंशाअल्लाह आपकी दुनिया भी कामयाब हो जाएगी, आखिरत भी कामयाब होगी। बड़े शौक से सुन रहा था जमाना, हम ही रुक गए रास्ता कहते कहते। इस शेर पर मैं अपनी गुफ्तगू खत्म कर रहा हूँ कि ये यतीम खाना है, कीजिए मदद इसकी। ये यतीम खाना है, कीजिए मदद इसकी। गुरबा यहाँ बच्चे पलते और पढ़ते हैं। दुआ है परवरदिगार हम तमाम सुन्नी मुसलमानों को सलामत रखे और इस मदरसे को शादो आबाद रखे। आमीन आमीन। बिजाहे सय्यदिल मुरसलीन वमा अलैना इल्लल बलाग। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।